अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब सेहत और ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगे और सर्दियों की छुट्टियों को एंजॉय करना स्टार्ट कर दिया होगा। बहुत से लोगों को तो छुट्टियाँ नहीं हुई, जैसे कि हमारी यूनिवर्सिटी से तो नोटिफिकेशन नहीं आया अभी, मतलब कि 24 से होनी है। वो अलग बात है कि मैं छुट्टी करूँगी, नहीं जाऊँगी, ठीक है। तो छुट्टियों में, सर्दियों की छुट्टियों में तो ख़ास तौर पर जो अ, हमारी क्रिश्चियंस कम्युनिटी हैं, उनकी ईद होती है क्रिसमस। तो उसके मुतालिक की छोटी सी वीडियो आज मैंने सोचा कि बना लूँ। पहले तो सूरत मरियम की आयत नंबर 88 से 92 तक थोड़ा सा हम इसको पढ़ते हैं और उस पर गौर फिक्र करते हैं। इस मैं यहाँ पर भी शो कर दूँगी और पढ़ भी देती हूँ एक दफ़ा। वक़ालू इत्तख़ज़ अर्रहमानु वलदा, वो कहते हैं कि रहमान ने किसी को बेटा बनाया है। अस्तग़फ़िरुल्लाह। लक़द जिअ्तुम शैअन इद्दा, सख्त बेहुदा बात है जो तुम लोग घर लाए हो। तकादुस समावातु यतफ़त्तरन मिन्हु व तनशक्कुल अर्ज़ु, करीब है कि आसमान फट पड़ें, ज़मीन शक हो जाए और पहाड़ गिर जाएं, इस बात पे अन दाऊ लिर्रहमानी वलदा, इस बात पे कि लोगों ने रहमान के लिए औलाद होने का दावा किया। वमा यंबग़ी लिर्रहमानी अन यत्तख़िज़ वलदा, रहमान की ये शान नहीं है कि वो किसी को बेटा बनाए। इन कुल्लु मन फ़िस समावाति वल अर्ज़ि इल्ला अतिर्रहमानी अब्दा, ज़मीन और आसमानों के अंदर जो भी हैं सब उसके हजूर बंदों की हैसियत से पेश होने वाले हैं। कि ज़मीन में जितनी भी मखलूक है वो अल्लाह ताला की क्रिएशन है, उसकी औलाद नहीं है, उसकी फैमिली नहीं है। अल्लाह ताला अकेला है, वाहिद है, यकता है। सिर्फ इस पॉइंट को अपने जहन में बिठा लें तो सारे मसाइल हल हो जाएंगे, हम शिर्क से बचेंगे, हम इस तरह सारी बिदात से, जो भी डिफरेंट रिलीजन्स के त्यौहार वगैरह हैं, उन सब में जो भी गलत काम है उनसे हम बच जाएंगे। देखिए, हम किसी को गलत नहीं कह सकते, वो उनका रिलीजन है, वो उसको सेलिब्रेट करेंगे, लेकिन हमारा उसमें क्या किरदार होना है, हमने उस पर फोकस करना है। क्या हम उनके बीच में शामिल होकर अपने लिए वबाल जान तो नहीं बना रहे, अपनी आखिरत तो ख़राब नहीं कर रहे। देखिए, अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं लम यलिद व लम यूलद, लम यलिद नहीं उसे जना गया, व लम यूलद और ना उसने किसी को जना, ना उसका कोई बाप है, ना उससे किसी ने जना है, ना उसने आगे से किसी को जना है, यानी ना उसकी कोई औलाद है। तो फिर हम क्यों उसके साथ दूसरे लोगों को या दूसरे किसी भी शख्सियत को एसोसिएट कर रहे हैं, जब हमें पता है कुरान हमें इस बात का जवाब दे रहा है। शिर्क करना या अल्लाह ताला के साथ किसी को भी शरीक करना, किसी को बेटा कहना, किसी को उसकी बीवी कहना, ये बहुत बड़ा जुल्म है। ये कुरान में अल्लाह ताला कहते हैं इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, कि बेशक जुल्म सबसे बड़ा जुल्म, शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है। अल्लाह ताला सारे गुनाहों को माफ़ कर देंगे क़यामत के दिन, लेकिन शिर्क ऐसा गुनाह है कि इसको माफ़ नहीं करेंगे। और ऐसा बंदा जो शिर्क की हालत में जिसकी डेथ होगी, तो उसके लिए ये बात है कि वो उस पे जन्नत जो है वो हराम हो जाएगी। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। तो हमने क्या करना है कि हम छोटी-छोटी सी बुराइयाँ होती हैं जिनको हम नेग्लेक्ट करके कर जाते हैं बाज़ औक़ात। हम उसको फ़ील नहीं कर रहे होते, लेकिन हम वो कर जाते हैं। ना चाहते हुए भी बाज़ औक़ात कर जाते हैं। लेकिन जो हमारे रिलीजन के लोग नहीं हैं, हमें उनसे दोस्ती करने या ताल्लुकात बढ़ाने से सिर्फ़ इसलिए रोका गया है कि हमारे दीन में इंटरफेयर ना करें या हमारे दीनी जो भी तरक्कियात हो रही हैं उनमें रुकावट ना बने। इसके अलावा हम उनके साथ दोस्ती का ताल्लुक बढ़ा सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम किसी इंस्टीट्यूशन में पढ़ने जा रहे हैं, जॉब करने जा रहे हैं, तो हम उनसे कतई ताल्लुक ही तो नहीं करेंगे। ये तो हमारा दीन नहीं कहता ना, हम उनके साथ एक लिमिटेड हद तक ताल्लुक रखेंगे। सलाम दुआ, हाल-चाल, गुड रिलेशंस हम उनके साथ बनाएँगे। लेकिन जहाँ पर अपने दीन की बात आएगी, वहाँ पर एक बैरियर आ जाएगा। हम उनको मतलब हम उनकी सर्कल में दाखिल नहीं होंगे, उनके जो दीनी हदूद है, ना वो हमारे दीनी हदूद में दाखिल होंगे। जहाँ पर हमारे दीन की बात आएगी, हम वहीं पर रुक जाएँगे, ठीक है? और जहाँ पर नॉर्मल दीन है, तो फिर हम उनके साथ चलेंगे। मतलब जो दोस्तों के साथ या जो भी हमारा जिस भी लेवल पे हमारा उनके साथ रिलेशनशिप होगा, उनके साथ हम वैसे ही चलेंगे। लेकिन बात जब हमारे दीन की आएगी, तो क्या है कि हम उसको फिर वहीं पर स्टॉप कर देंगे। ठीक हो गया?
اس کے بعد اب یہ دیکھیں کہ ہم مسلمان ہیں نا، تو ہم نے اپنے آپ کو ایسا مسلمان شو بھی کرنا ہے. ہم نے مسلمان شو کرنا ہے. ہم نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. ہم صرف اللہ کی عبادت کریں گے، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں گے، ان سے دعا کریں گے. تو پھر ہم کیوں پورا سال دعائیں کرنے کے بعد، عبادت کرنے کے بعد، پورا سال ہم اپنے دوست کو خوش کرنے کے لیے میری کرسمس بول دیتے ہیں اور اپنی ساری نیکیوں کو ختم کر دیتے ہیں. میری کرسمس ہم صرف اپنے دوست کو خوش کرنے کے لیے بول رہے ہوتے ہیں کہ یار اس کی عید ہے، چلو بول لیتے ہیں، وہ بھی خوش ہو جائے گا، ہمارے تعلقات تھوڑے اور بہتر ہو جائیں گے، یا ایک پازیٹیو سا مطلب وائب آ جائے گی ہمارے ریلیشن شپ میں. بٹ ایز سچ نہیں ہوتا. میری کرسمس ہم صرف ہیپی کرسمس، میری کرسمس ہم بول رہے ہوتے ہیں، اس میں ہمارے ایموشنس شامل ہوتے ہیں کہ ہم آپ کو اپنے دل کی خوشی سے، اپنے ہارٹیسٹ گریٹیٹیوڈ سے ہم آپ کو یہ آپ کے جو تہوار ہے اس پہ ہم آپ کو ساتھ شامل ہیں. تو ہم شامل تو نہیں ہیں نا، ہم ان کے ساتھ شامل نہیں ہیں. اس کے لیے 2-3 میجر کلپس ملے ہیں. راجہ ضیاء الحق کی ویڈیو سے، میں نے ان کی ویڈیو سے کنسلٹ کیا تھا، تو انہوں نے بھی کچھ کلپس ایڈ کیے ہوئے جو کچھ کرسچنس ہی ہیں، انہوں نے بھی اس بات کو مانا ہے کہ جو یہ سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں ان کے پاس پراپر اس کی ڈیٹیل یا اتھینٹسٹی ان کے پاس نہیں ہے. ٹھیک ہے، وہ میں یہاں پر اگر مجھ سے مل سکی یا کچھ بھی میں کوشش کروں گی کہ مجھے مل جائے. اگر نہ ملی تو نہیں، لیکن اگر ملی تو میں یہاں پر اٹیچ کر دوں گی. We understand that December 25th is more than likely not the actual birth date of Jesus Christ. We understand that. In fact, we can be pretty sure he wasn't born that time of year. Up to 400 AD, no Christians were celebrating Christmas around the 25th of December. What does the Bible say about Christmas? Well, if you look through it, it says nothing. Absolutely nothing. It doesn't even mention the date of Jesus' birth. تو بات یہ ہے کہ دیکھیے، ہمارے دین نے ہمیں کسی بھی نان مسلم کے ساتھ تعلقات جس طرح کے رکھنے ہیں وہ ہمیں بتایا ہوا ہے. اس سے گریز نہ ہم نے کرنا ہے نہ ان کو کرنے دینا ہے. ٹھیک ہو گیا. اور ہمیں پتہ ہے کہ ہماری لمٹس کیا ہیں، ہم نے اس لمٹ کو کراس نہیں کرنا. ہماری لمٹ جہاں پر ختم ہو جائے گی، ہم نے وہیں پر ہی اسٹاپ، وہیں پر دی اینڈ، وہیں ختم ہو جانا ہے. ٹھیک ہے. اور جو ہمارے ڈفرینٹ ریلیجنس کے دوست وغیرہ ہمارے ہوتے ہیں، خاص طور پر انٹرنیشنل یونیورسٹیز وغیرہ ہیں، پاکستان میں تو آبویسلی سارے تقریباً مسلمان ہی ہوتے ہیں، لیکن باہر ہم کسی ایسی جگہ پر چلے جائیں جہاں پر ہمیں ڈفرینٹ ریلیجنس کے لوگوں کے ساتھ آمنا سامنا ہو، انٹریکشن کرنا ہو، تو ہم کیا کریں گے؟ دوستی ہر کسی کے ساتھ کرنا ہے، سلام دعا ہر کسی کے ساتھ کرنا ہے، لیکن اپنے دین کو بھول کر ان کے دین میں شامل نہیں ہونا. صرف اس بات کو یاد رکھیں، اپنے دین کو بھول کر کسی دوسرے کے دین میں شامل نہیں ہونا. کسی دوسرے کو خوش کرنے کے لیے اپنے دین کی جو رسومات ہیں ان کو نہیں بھولنا. صرف یہ اس ویڈیو کا مقصد ہے کہ آپ دوسروں کو خوش کرنے کے لیے اپنے اللہ تعالیٰ کو ناراض نہیں کریں. میں رحمان کے بندے کو خوش کرنے کے لیے رحمان کو ناراض نہیں کر سکتی. صرف اس کو اپنے ذہن میں رکھیں کہ میں رحمان کے بندے کو خوش کرنے کے لیے رحمان کو ناراض نہیں کر سکتی. اور یہ ہماری زندگی کا موٹیو ہونا چاہیے. ہمیں رحمان نے پیدا کیا ہے، ہم رحمان کے لیے ہیں، ہمیں رحمان کی خوشی کا خیال رکھنا چاہیے. ہم کیوں اس کے لوگوں کی خوشی کے پیچھے بھاگتے ہیں، کیوں دنیا کے پیچھے بھاگتے ہیں؟ ٹھیک ہے. تو اب کوشش کریں کہ جو بھی ہم نے بہت پچھلے سالوں میں کی ہوں گی، وشز کی ہوں گی، اور میں بھی اپنے بچپن میں کرتی تھی جب مجھے اس کا نہیں پتہ ہوتا تھا کہ ہم نہیں سیلیبریٹ کر سکتے. لیکن وہ ہوتی ہے بات کہ جب ہمیں نہیں اس کا علم، تو جب ہمیں کسی چیز کا علم نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اس کو پھر معاف کر دیتے ہیں. لیکن جب ہمیں اس کا علم آ جائے تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس پہ پھر معافی شافی اللہ تعالیٰ سے مانگ کے اور پھر اس کو جو ہے دوبارہ ریپیٹ نہیں کریں. ٹھیک ہے. تو میں امید کرتی ہوں کہ جو بھی میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں آپ لوگ، وہ اس سال کم از کم، اگر پچھلے سال جو بھی آپ نے کمی کوتاہی کی ہے، لیکن اس سال ہم کسی بھی ایسی غلطی کو سرزد دوبارہ نہیں کریں گے. ٹھیک ہو گیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس طرح کی جتنی بھی برائیاں ان سب سے دور کر دے اور ہمیں اپنے لیے چن لے، اپنے خالص بندوں میں چن لے، ہمیں صالحین کا ساتھ عطا کرے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.